बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। यासिर ने पूछा है, सर आज आपको क्या हुआ है? और ज़ैद हसन ने लिखा कि सर हक है जो कहा, दिल जीत लिया। मैंने सोचा यासिर की बात से आगाज़ करते हैं कि मुझे क्या हुआ है। वो जो कहते हैं ना, अज़ियतों के तमाम निश्तर मेरी रगों में उतार कर वो बड़ी मोहब्बत से पूछता है कि तेरी आँखों को क्या हुआ है। जब सारा दिन आप बेटियों के और बच्चियों के दुख सुनते हैं और उनकी उम्र से अलरगम यानी 22 साल, 32 साल, 42 साल एक साथ दुख वो झेल रही हैं, और हर दूसरे घर में अगर बच्चे बड़े हो रहे हैं तो उन्हें अपने माँ बाप की लड़ाइयाँ, माँ बाप की बदतमीज़ियाँ, बदतहज़ीबियाँ, बाप का बुरा रवैया, एक एक चीज़, फ्रस्ट्रेशन और एंग्जाइटी बच्चों के साथ बड़ा हो रहा है। आप सोचिए कि एक तंजील शकील साहिबा ने लिखा है, आमतौर पे तंजीला होता है लेकिन इन्होंने तंजील लिखा हुआ, तो नाम भी इनका तंजील ही होगा। वो कहते हैं, सर मर्दों में जो 6 पॉइंट आपने बयान किए, मेरे शौहर में 6 के 6 हैं। वो मॉम बॉय नहीं है, वो मॉम सन नहीं है, वो साथ सिस सन भी है, यानी सिस्टर उसकी ज़िंदगी का महवर और मरकज़ है। और मेरी ज़िंदगी के 20 बरस उन्होंने खा लिए। मेरे 4 बच्चे हैं और मेरी कानों में एक ही आवाज़ गूंजती है, तुम्हें तलाक दे दूँगा, तुम्हें घर से निकाल दूँगा, तुम्हारा सर फाड़ दूँगा, तुम्हें धक्के दे के निकाल दूँगा, तुम्हें सबके सामने बेइज्जत और रुस्वा कर दूँगा, तुम्हें किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ूँगा। ये जुमले नहीं हैं, ये जहर से भरे हुए तीर हैं जो आपके सीने में जाके लगते हैं। उम्र छोटी हो या बड़ी हो, इट मेक्स नो डिफरेंस। जहर तो जहर है, असर करेगा। क्या ख्याल है, ये जुमले उन्हें कुछ सिखाता होगा? जो आपके अंदर कतरा कतरा करके जमा होता है, आपकी आँखों से भी वही निकलता है, आपके होंठों से भी वही अदा होता है, और आपकी दुआओं में भी वही चीज़ आप मांगते हैं जो आपके दिल में होती है। कोई आपसे ना तो दुआ मंगवा सकता है, कोई आपके गुस्से को काबू नहीं कर सकता, कोई आपकी मोहब्बत को कम नहीं कर सकता। जिस दिल में गटर की सी कैफियत हो वहाँ वो होगा, जिसको ये बहुत ज़ोम होगा कि मैं मर्द हूँ और मैं सब कुछ कर सकता हूँ। अच्छा, सब कुछ क्या कर सकते हैं? आप देने पे तो कुछ भी आमादा नहीं है, आप इज़्ज़त तक देने पे तो आमादा नहीं है, रिश्तों को रिकग्नाइज़ करने पे आमादा नहीं है। तंजील ने लिखा है कि अपनी बहनों को वो सर पे बिठाता है, सर आँखों पे रखता है, और अपनी बेटियों को बकरियां कह के बुलाता है, उनको बकरियों का रेवड़ का नाम देता है। जितनी उनकी इंसल्ट कर सकता है ये मेरे सामने करते हैं, और अपनी बहनों को तो सरदारियां तक कह के बयान कर देता है कि वो सरदारों की बेटियां हैं और वो ऐसी हैं, वो वैसी हैं। ये जो उसका अपना नुत्फ़ा है, इसके बारे में ऐसा वो क्यों नहीं सोचता? खातिन हज़रात, गुज़श्ता कई महीनों से जितने भी हमारे क्लिप्स वायरल हुए जो आपको बहुत पसंद हुए, सबकी अपनी अपनी वजूहत हो सकती हैं। कल ये हुआ कि ये क्लिप ऑन करने के बाद मैं जल्दी सो गया और थका हुआ था, तो रात को देर गया, आँख खुली, मैंने नमाज अदा की, फिर फजर का इंतज़ार किया। तो नमाज फजर के बाद मैं 4 बजे अपने वर्क प्लेस पे आके बैठा, तो मैंने कंप्यूटर ऑन किया तो 173 लोगों के कमेंट्स से वो 6 आयतों वाले पे उफ़ अल्लाह, ऐसा गदर मचा हुआ था। बहुत सी लड़कियां ऐसी भी थी जिन्होंने कहा कि शुक्र है आपने मर्दों के बारे में बात की। कुछ मर्दों ने तो टुका के बुरा भला कहा हुआ था, और कुछ ने बड़े धीरे से कहा था कि आपने बड़े अहम पॉइंट उनको किया है, उठाया है। एक सब ने कहा इसका मतलब तो फिर ये है कि बंदा शादी ना करे। अच्छा, आप चीज़ों को समझने की बजाय गलत कंक्लूड करने में कितने माहिर हैं। यानी आदत दूर नहीं करनी, मर्ज़ का दिफा करना है और उस ख़राबी को हिफाजत के साथ रखना है। नहीं करना तो फिर ठीक है, निकाह नहीं करते, फिर शादी नहीं करते, फिर उसके बिना ज़िंदगी एक और बुरे रुख पे डाल देते हैं। सरवत आदिल ने लिखा, सर दिल चाहता है ये वीडियो तमाम लोगों को भेजूं जिन्होंने मुझसे हमदर्दी की बजाय ताने दे दे के मेरी ज़िंदगी बर्बाद की। मर्द ऐसे ही होते हैं, इनको औरत ही अच्छा बना सकती है, मगर इसे तो ना इसकी माँ ने अच्छा बनाया ना उसकी बहन ने अच्छा बनाया। उसने उम्र भर अपना तहक़ीर आमेज़ रवैया नहीं बदला। मेरी ज़िंदगी की बर्बादी तो हुई,
پر آپ کے اس کلپ کی بعد ممکن ہے کچھ بچیوں کی زندگیاں ایسے برے لوگوں سے بچ جائیں، یا شاید کچھ اپنے آپ کو مزید برے بنانے سے رک جائیں۔ یہ 6 کی 6 باتیں خوبیاں ہیں یا خرابیاں ہیں، ان کو آپ نے الگ الگ لوگوں میں دیکھا ہوگا، پر میں نے تو ایک ہی مرد میں ان سب کو بھگتا ہے۔ ضرورت ہم آپ کی اذیت اور تکلیف کا محسوس کر سکتے ہیں۔ میرا رب آپ کے لیے بہت آسانی کرے، سکھ دے آپ کو، آپ کے بچوں سے، بیٹوں سے۔ مجھے لگتا ہے آپ اپنے بیٹوں پہ تھوڑی اور توجہ دیں، ان کو آئیڈیل مرد بنا دیں، ان کو رول ماڈل بنا دیں۔ جو آپ کے میاں کے اندر خوبی نہیں تھی وہ آپ کے بیٹوں کے اندر آ جائے۔ یہ ہو سکتا ہے، آپ نے خود ہی لکھا تھا کہ ایک عورت ہے جو بدلہ مت لیجئے گا۔ یہ نہ ہو کہ آپ غصے میں اپنے بیٹوں کو اس سے بھی برا بنا دیں اور پھر یہ ظلم اور یہ زیادتی نسل در نسل چلتی رہے۔ واجدہ فردوس نے لکھا ہے جو مرد اپنی پہلی محبت کو نہیں بھول سکتا اس کو بھی اس میں شامل کریں۔ ایسے مرد زندگی برباد اپنی بھی کرتے ہیں، دوسروں کی بھی کرتے ہیں۔ انہیں پہلی عورت ہی نہیں بھولتی، وہ پہلی بیوی بھی ہو سکتی ہے، وہ پہلی محبوبہ بھی ہو سکتی ہے۔ بابا تمہاری قسمت میں نہیں تھی تو چلی گئی، اب ہماری جان کو کیوں آتے ہو؟ ہر وقت اس کو یاد کر کر کے آہیں بھرتے ہو اور ہماری زندگی بھی خوار اور خراب کرتے ہو۔ ویسے واجدہ آپ کی بات تو بالکل بجا ہے، اس کو شامل کر لینا چاہیے۔ اچھا، یہ صاحب ہیں، انہوں نے اپنا نام نہیں لکھا، ریسٹ لسٹ لکھا ہے، اور ان دا اینڈ کنکلوژن از ڈونٹ میری۔ کنکلوژن اگر آپ نے یہ نکالا ہے تو وہ ہماری دادی کہا کرتی تھی کہ ساری رات سنتی رہی اور صبح پوچھا کہ زلیخا مرد سی کہ عورت سی؟ اللہ معاف کرے، مطلب اتنا تفصیل سے سمجھایا کہ کیا چیز اچھی ہے کیا بری ہے۔ تو آپ نے اگر اس میں سے یہ نتیجہ نکالنا ہے تو بسم اللہ، یہ آپ کی چوائس ہے، آپ کی سوچ ہے، آپ کی عقل اور دانش ہے۔ جو آپ کے خیال ہے خالص ناقص خیال ہے، اس پہ میری پسند کا ٹھپا مت لگائیے، چونکہ یہ میں نے نہیں کہا۔ یہ آپ اپنی کوئی غلطی بھی کرو گے، غلط کام کرو گے تو اس کا ذمہ آپ ہی کا ہے، میرا ذمہ اوش پوش۔ محتشم احمد نے لکھا آئی ریئلی لائک یو سر، آئی لو یو سر۔ اینی مرزا نے لکھا سر صحیح کہا آپ نے، میں نے برسوں یہ اذیت صحیح ہے، اس کی اوقات ہی نہیں کہ وہ شادی کرتا۔ جو بندہ ذمہ داری کو نہ نبھا سکتا ہو اس کو نہیں کرنی چاہیے۔ گھٹیا، سائیکولوجیکل، کم ظرف میری زندگی کو برباد کر کے رکھ دیا۔ میں بدلہ لینا بھی چاہوں تو کیا کروں؟ میری زندگی کے وہ سارے قیمتی دن کیسے واپس آ سکتے ہیں؟ انا واسف نے لکھا سر لو فرام کوئٹہ، دس ویڈیو از فیبولس۔ مبشر عارف نے لکھا سر آپ کی ان باتوں سے کسی ایک بندے کی بھی فکری اور عملی اصلاح ہو گئی تو اس لڑکی کی زندگی بربادی سے بچ جائے گی۔ کیپ اپ یور گڈ ورک۔ اور انس نے کہا سچ کہوں تو یہ ساری خوبیاں یا خرابیاں جو بھی ہیں میرے اندر موجود ہیں، مجھے بہت مدد ملے گی، پر وقت لگے گا ان سے لڑنے اور ان کو بہتر کرنے میں۔ اور اگلی بات جو مبشر نے کہی ہے، مبشر بیٹا آپ کس عمر کے ہو پر آپ نے میرا بھی دل جیت لیا۔ آپ نے کہا کہ سر دل مان گیا ہے، ہار نہیں مانوں گا۔ واہ، عمدہ، کیپ اٹ اپ۔ یہ ہے جذبہ۔ اچھی بات زندگی میں جہاں سے ملے، چھوٹی ہو بڑی ہو، 1 منٹ کی ہو، آدھے منٹ کی ہو یا 10 منٹ کی ہو، اپنے دل کو ہمیشہ نرم رکھیے، گداز رکھیے، سننے والا رکھیے، تاکہ رب اپنی مہربانی اس پہ نازل کرتا رہے۔ یہ انہی دلوں پہ نازل ہوتی ہے جو آمادگی کے ساتھ یوں ہوتے ہیں، جو سخت ہوں، جو پتھر جیسے بن جائیں، ظاہر ان پہ نرمی آ نہیں سکتی، وہ بدل بھی نہیں سکتے اور دوسروں کی زندگی کی اذیت کم نہیں کر سکتے۔ یہ جو شروع کا شعر تھا اس کو دوبارہ سنیے، اس کا مزہ لیجئے۔ بہت برس قبل جب میں کالج میں تھا تب یہ سنا تھا، پر مجھے اس کی تکلیف اتنی شدت سے محسوس ہوتی تھی جتنی آج یاسر کی بات سن کے محسوس ہوئی تھی۔ کیا تھا کہ اذیتوں کے تمام نشتر کہتے ہیں چاقو کو جو تیز دھار آلہ ہوتا ہے، میری رگوں میں اتار کر وہ بڑی محبت سے پوچھتا ہے کہ تیری آنکھوں کو کیا ہوا ہے۔ اب سوچئے کہ ان آنکھوں کو کیا ہوا ہے، یہ اس بدبخت کو بتانے کی ضرورت تو نہیں ہے، شاعر نے بنا کہے بتا دیا۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔